बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। अज़ीज़ नाज़रीन, एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह ताला ने अपना दर्दनाक अज़ाब नाजिल फरमाया और उस कौम के तमाम लोगों को बंदर बना दिया। और वो कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जो उस कौम पर अल्लाह ताला ने अपना दर्दनाक अज़ाब फरमाया। और वो लोग बंदर बनने के बाद कितने दिन ज़िंदा रहे और फिर उन पर किस कदर दर्दनाक मौत आई। जब वो लोग बंदर बन गए तो वो अपने अजीज़ो वकारिब को क्या कहते थे, और क्या आज के दौर में पाए जाने वाले बंदर इन्हीं कौम में से हैं। अज़ीज़ नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको इन्हीं सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अज़ीज़ नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताते चलें ये चैनल हमारा इस्लाम के मुतल्लिक़ है। अगर आप इसी तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल पाक उर्दू टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल वाली घंटी के निशान को भी दबा दें। अज़ीज़ नाज़रीन, इंसानों के बंदर बनने की इब्तिदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में हुई। इसका पस मंज़र कुछ यूँ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समंदर के किनारे एक ईला नामी गांव में रहते थे और इनकी तादाद 70,000 के करीब थी। और ये कौम बहुत ही खुशहाल थी और ये कौम अल्लाह ताला की बहुत फर्मा बरदार कौम थी। और अल्लाह ताला ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। हर तरह सब्ज़ व सर्वशादाब बागात और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और ये लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत ही खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि एक समंदर के किनारे रहती थी और अल्लाह ताला का इन पर ख़ास करम था कि इस समंदर के किनारे पर बेशुमार मछलियाँ आती थीं जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजारते थे। और जब ये कौम अल्लाह ताला की नेमतों की वजह से खुशहाल हो गई तो अल्लाह ताला की नाफरमानी पर उतर आई और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई। और फिर अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तिहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास एक वही भेजी कि वो अपनी कौम से कह दे कि सैंचर वाले दिन यानी हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दे। इसी तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम फरमा दिया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह ताला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करना हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़ कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का ही वो दिन था जिसमें मछलियाँ वाफिर मिकदार में आती थीं और ख़ुद ब खुद किनारे पर आ जाती थीं। और बाकी दिन ऐसे थे कि बहुत कम और ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थीं, क्योंकि उस कौम का गुज़र बसर उस मछलियों के शिकार पर होता था। इसी वजह से अल्लाह ताला का ये हुक्म सुनकर वो कौम बहुत परेशान हो गई। लेकिन वो कौम ये नहीं जानती थी कि अल्लाह ताला की तरफ से ये एक आजमाइश है। और फिर एक दिन शैतान ने उस कौम में वसवा डाला कि समंदर से नालियाँ निकाल कर खुशकी में बड़े बड़े हौज़ बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो नालियों से होकर इन बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी और इसी तरह नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और अगले दिन यानी एतवार वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने इस कौम के लोगों को वर्गलाया कि और इसी तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से बच जाएंगे और इसी तरह मछलियाँ भी हमारे हाथ में आ जाएंगी। बहुत से लोगों को ये हुल्लाबाजी बहुत पसंद आई और उन्होंने ऐसा करना शुरू कर दिया और समंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकाल कर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दीं, जिसके ज़रिए से वाफिर मिकदार में मछलियाँ उन हौज़ों में जमा हो जाती। और उस कौम के बदबख्त लोगों को शैतान का यह हुल्ला बहुत पसंद आया। लेकिन इस कौम ने यह ना सोचा कि जब मछलियां समंदर से हौज़ों में आकर कैद हो जाएंगी तो फिर मछलियों का शिकार ही हो गया। इसीलिए ये शिकार हफ्ते वाले दिन ही करार पाया जो अल्लाह ताला ने हराम करार दिया था। और उस मौके पर यहूदियों के 3 गिरोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शिकार के इस शैतानी हुल्ले से मना करते थे और नाराज़ व बेजार होकर शिकार से बाज रहे, और कुछ लोग इस काम को दिल से बुरा मानकर खामोश रहे।
لیکن انہوں نے شکار نہ کیا اور دوسروں کو منع بھی نہیں کرتے تھے، بلکہ یہ لوگ کرنے والوں سے کہتے تھے کہ تم لوگ ایسی قوم کو نصیحت کرتے ہو جنہیں اللہ تعالیٰ عن قریب ہلاک کرنے والا ہے اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمانے والا ہے۔ اور اس قوم کے کچھ لوگ ایسے تھے جو سرکش اور نافرمان تھے اور جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی اعلانیہ کی مخالفت کی اور شیطان کے حلے بازی کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے، اور یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے کھلم کھلا مخالفت کرتے، ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے کھاتے اور بیچا کرتے تھے۔ عزیز ناظرین، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 1200 نافرمان لوگ ایسے تھے جو منع کرنے کے باوجود ان نالیوں کے ذریعے ہفتے والے دن شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 1200 نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس نافرمانی سے باز آ جائیں، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور وہ لوگ کھلے عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ جو لوگ اس بات کو برا جانتے تھے ان لوگوں نے اپنی اور نافرمان لوگوں کے درمیان ایک دیوار بنا دی، جس کی ایک طرف 1200 نافرمان رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو شکار سے باز رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی قوم کے نافرمان لوگوں کو بار بار سمجھایا، لیکن وہ لوگ باز نہ آئے اور اسی طرح اللہ کی نافرمانی کرتے رہے، اور پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام کا غضب ناک ہو کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن خطا کاروں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے نافرمانوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندر کی صورت میں مسخ ہو چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا، اور جب لوگ ان مجرموں کو دروازہ کھول کر ان کے گھروں میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے تھے اور زاروں قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے وہ نافرمان لوگوں کی تعداد 12,000 تھی، اور ان 12,000 نافرمان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور بے شک تمہیں معلوم ہے تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی، ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے۔ اور اسی طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 لوگ بندر بن گئے، اور یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس دوران نہ کچھ کھا سکتے تھے نہ پی سکتے تھے، اور یوں ہی بھوکے پیاسے سب کے سب ہلاک ہو گئے، اور 3 دن کے اندر سارے ہلاک ہو گئے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے منع کرتے تھے، ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے اس دردناک عذاب سے سلامت رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اس دردناک عذاب سے سلامت رکھا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ آج کے دور کے بندروں میں سے کیا کوئی بندر ان کی نسل میں سے موجود ہے؟ کیا آج کے دور میں پائے جانے والے بندر کیا ان کی نسل میں سے ہیں؟ ناظرین، اس کے متعلق ایک روایات میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ کیا آج کے بندر حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس قوم پر اللہ تعالیٰ اپنا عذاب بھیجتا ہے تو اس کے شکلوں کو مسخ کر دیتا ہے، تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور ان کے بعد اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اسی لیے یہ بات غلط ہے کہ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے بندروں میں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بننے والوں کی نسل موجود ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ لوگ صرف اور صرف 3 دن تک زندہ رہے اور پھر سارے کے سارے ہلاک ہو گئے، اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمان لوگوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔